बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। तनवीर अहमद स्पीक चैनल में आपकी खिदमत में एक और वीडियो लेक्चर के साथ हाजिर हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि मैंने कोर्स कोड 9374 पाकिस्तान स्टडी कंपलसरी के लेक्चर्स का आगाज़ किया हुआ और अभी तक हम इसके 4 यूनिट के लेक्चर्स अपलोड कर चुके हैं और 5वें यूनिट का जो है ना वो 3 लेक्चर के पार्ट अपलोड कर चुके हैं और आज हम चौथा जो पार्ट है उसको डिस्कस करने के लिए जा रहे हैं, जिसमें द अगस्त ऑफर एंड द क्रिप्स मिशन को डिस्कस किया जाएगा। इससे पहले कि हम लेक्चर का बाकायदा आगाज करें, तमाम ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने अभी भी ज्वाइन की है उनसे गुजारिश है कि इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी क्लिक करें ताकि उनको आने वाले लेक्चर्स का भी नोटिफिकेशन ईमेल आईडी पे मौसूल हो सके। तो आइए चलते हैं आज के लेक्चर की तरफ। बहुत सारे स्टूडेंट ने कमेंट में कहा कि आप लाइन बाय लाइन ट्रांसलेशन की बजाय तजज़िया पेश कर दिया करें, तो आज हम इस लेक्चर में तजज़िया पेश करेंगे ताकि वीडियो की लेंथ वो भी कम हो और उसमें पता चले कि इसमें क्या बताया गया है। तो आज का लेक्चर है द अगस्त ऑफर एंड द क्रिप्स मिशन। द अगस्त ऑफर एंड जो क्रिप्स मिशन है वो अंग्रेज़ों की ये भी एक चालबाजी थी कि उन्होंने मुस्लिम लीग और कांग्रेस को जो आपस में एक दूसरे की जो लिबर्टी थी और उनका जो आपस में मेल जोल था और उनकी जो इंडिपेंडेंस यानी कि आज़ादी के लिए जो स्ट्रगल थी उसको लेग डाउन करने के लिए ये भी एक ऑफर्स थी ताकि उनको मज़ीद मूव ऑन किया जाए किसी और की तरफ और अपने मकासद को ब्रिटिश जो इंडिया था वहाँ पे उनको अपने जो मकासद था उनको फुलफिल किया जा सके और अपनी हुकूमत को कंटिन्यूस किया जा सके। तो आइए चलते हैं इसमें। इस चैप्टर में बहुत सारी जो मूव्स हैं अंग्रेज़ों ने इस चीज़ पे जो वसाइल थे और यूनाइटेड स्टेट जो मुहैया कर रहा था और उनके जो इत्तेहादी जो पॉलिटिकल पार्टी थी इंडिया की उनको मेन पोलिटिकल उनको देने के लिए वहाँ पे अलाइज के साथ उसको कंडक्ट करने के लिए पोलिटिकल पार्टी को सपोर्ट कर रहे थे। बट मुस्लिम लीग और बहुत सारे सोल्जर थे जो आर्मी में खिदमत सर अंजाम देते थे और उनकी जो मजेस्टिक गवर्नमेंट थी वो इस चीज़ को मुकम्मल तौर पे अफोर्ड नहीं कर सकती थी कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग और जो दूसरी यूनियन पार्टी हैं जो पंजाब में है उनको ओवरराइड करके उनके कंसर्न को कांग्रेस की ख्वाहिशात के मुताबिक कंसिडर किया जाए। इसके अलावा हिंदू महासभा जो उनकी डिज़ायर थी वहाँ पे उसको भी उसके साथ इंक्लूड किया जाता था और द सेकंड वर्ल्ड वार्स वो उसकी वजह से उनकी जो पावर थी ब्रिटेन गवर्नमेंट की वो तेज़ी से गिरती जा रही थी और वो महसूस कर रहे थे कि वो जर्मनी और इटली की जो एक्सेस पावर है उसको वो लूज़ कर जाएंगे और जो रशिया और अमेरिका की जो जंग है उसमें वो मदद नहीं हासिल कर पाएंगे इन तमाम लोगों की, इसलिए उनको इन चीज़ों की ज़रूरत थी। लेकिन ख़ास बात यह है कि इन तमाम चीज़ों के जो वो चाहते थे कि यहाँ पे वो अभी तक हुक्मरानी कर चुके हैं कि और इस जो जंग है उसमें जो कैबिनेट शामिल थी उसको करने के लिए उनको ये समझदारी उसमें शामिल थी कि प्राइम मिनिस्टर विंस्टन और चर्चिल इन तमाम चीज़ों को जो कॉलोनियल सिस्टम है उसको रिटेन किया जाए और ब्रिटिश की जो फर्स्ट वार है और उसके जो एनिमीज़ हैं उनको कलोशन पार्टी के साथ मिलकर उस जंग का इख्तिताम किया जाए ताकि वो इनकम्प्लीट ना हो। तो डियर स्टूडेंट ये कुछ चीज़ें जो पहले पैराग्राफ में इसका ये कुछ थीम बनता है, एनालिसिस बनता है ताकि आपको शॉर्टकट बताया जाए। इसके अलावा नतीजे के तौर पर जो वायसराय लिंटन था और उन्होंने 8 अगस्त 1940 को जो बयान किया था उसको अगस्त ऑफर का नाम दिया गया और उसकी जो मेजरमेंट थी जो आउटलाइन थी कांग्रेस और मुस्लिम लीग के साथ मिलकर उसको जो सेटिस्फाइड हो चुके थे उनको मुतमिन करना था। एट द एंड वो इसमें कामयाब नहीं हुए और उसके क्या निकात थे वो नीचे डिस्कस किए गए हैं। और आखिरी अक्टूबर जो था मजेस्टिक गवर्नमेंट का उसमें ये डोमिनियन स्टेट अंग्रेजियों के लिए एक बनाना था, ये इंडिया के लिए ऑब्जेक्टिव थे बट इसमें मजीद जो ऑथराइजेशन थी उसको एक्सपेंड कर रहे थे। गवर्नर जनरल की जो काउंसिल थी उसमें रिप्रेजेंटेड का ताकि सियासी पार्टीज को उसको नुमाइंदगी मिल सके और वो स्टैब्लिशमेंट के साथ एक कंसल्टेटिव कमेटी यानी कि एक कानूनी कमेटी को बना सके और ये उनकी तजवीज़ थी। और उसके बाद उन्होंने ये कॉमनवेल्थ जो दौलत मुश्तरका थी उसकी कोशिशों के साथ मिलकर जो एग्जिस्टिंग स्टेटस था उसके फंडामेंटल कॉन्स्टिट्यूशन जो यानी कि बुनियादी जो आइनी प्रॉब्लम थे उनको डिसाइसिव रोल्स रिजॉल्व करने की कोशिश की। इसके अलावा मजेस्टिक गवर्नमेंट ने ये के पास ये अथराइजेशन थी कि वो इस चीज़ को डिक्लेयर कर सके बहुत से तेज़ी के साथ जो इसका सेटअप था और उनकी जो जंग के नताज थे और उसमें जो कम अज़ कम जो रिप्रेजेंटेटिव लोग थे उसके असूलों के मुताबिक जो इंडियन नेशनल लाइफ थी उसमें हल करने के लिए उसके नतीजे पर पहुंचने की कोशिश कर रहे थे। और इसी अवॉइल में उन्होंने एक नया जो मॉडल है वो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको बनाने
کی کوشش کی، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے بہت ساری اپنی نمائندگی اس میں ان دونوں پارٹیز کو دینے کی کوشش کی تاکہ وہ ان کے ساتھ وہ چیزیں ملائن نہ ہو سکے اور وہ اس نتیجے پہ پہنچ سکے کہ وہ ان تمام پرنسپلز اور کانسٹیٹیوشن کو اٹسلف تیاری کر کے ہمارے ساتھ دیں اور جو قریب سبمیشنز تھا ان کو آگے بڑھائیں اور تاکہ ان کو بھی اس کی ریپرزنٹیشن مل سکے۔ اس کے علاوہ اس پیراگراف میں جو بتایا گیا ہے کہ جو انگریزن تھا وہ تیار تھے بہت سارے انڈین جو قائدین ہے وہ گورنمنٹ آف انڈیا کو ایٹ دا اینڈ آف وار یعنی کہ جنگ کے اختتام پر ان کو اختیارات ٹرانسفر کرنے، اور وہ اس لیے انہوں نے ڈومینین اسٹیٹس یعنی کہ خود مختار جو اسٹیٹس ہے وہ انڈین کو پرووائڈ کیا تھا، یہ گرانٹ کیا تھا، اور یہی جو اسٹیٹس تھا وہ دوسرے جو برٹش کامن ویلتھ یعنی کہ دولت مشترکہ کے کینیڈا اور آسٹریلیا بھی اس کو انجوائے کر رہے تھے، اور جو برٹش تھا، برٹش کراؤن تھا یعنی کہ جو برطانیہ کا تاج تھا وہ اس طرح سمین مطلب رمین اسی طرح برقرار رہنا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کا سیریمنشل جو رسماتی رول تھا اور اس کے جو کنسٹیٹوینشل بادشاہ تھی وہ اس کی پاور کے ساتھ آنے والے جو لیجسلیٹر تھے یعنی کہ قانون ساز بنانے والے نمائندے تھے اس کے تھرو اس چیز کو انہوں نے رول اوور کرنا تھا اس کرپس مشن کے تھرو۔ while this did not mean independence، اور یہ آزادی نہیں تھی، یہ itself ایک گورنمنٹ تھی، اور جو برطانیہ نے اس کے جنگ کے دوران یہ فیصلہ لیا تھا کہ وہ تمام جو ڈیفینس ہے وہ انڈیا کو ٹرانسفر نہیں کر سکتے، اور ہاؤ مچ اور یہ جو کتنے جو اہلیت تھی اس گراؤنڈ ڈیسیزن میں، اینڈ ہاؤ مچ دا گراؤنڈ آف لائلٹی، اور اس میں کتنی لائلٹی تھی، اور اس کو انگریز جو ہے نا اس سے کیا امیدیں وابستہ لگائی ہوئی تھی۔ تو یہ بھی ایک کرپس مشن کا ہی ایک نتیجہ تھا۔ وربلی آل پولیٹیکل فورسز انڈیپینڈنٹ کنڈیمڈ فورسز، اور اس وقت جو تمام کی تمام جو پولیٹیکل فورسز تھی اور ان کی فاشسٹ جو سوچ تھی جرمنی اور اٹلی کی اس کو کنڈیمڈ کرتی ہے اور اس چیز کا اظہار کرتے ہیں ان کے ساتھ سمپیتھی کا، اور جو اگست آفر تھی اس کو کوشش کی اس کے گیپ کو فل کرنے کے لیے ایچ بی ہڈسن نے، اینڈ اس کے ساتھ ساتھ کوشش کی کہ وہ اپنے رویہ کو سافٹ رکھیں، اور ان تمام چیزوں کی تھی جو مسلم لیگ پارٹی اور کانگریس پارٹی ہے ایچ ایم جی نیگوسیشن کے جو جی او آئی اور ایچ ایم جی ایک لا اینڈ آرڈر سچویشن تھی اس کو ریپرزینٹیشن رکھتے ہوئے پرائم منسٹر کو ساتھ میں لاتے ہوئے ان تمام چیزوں کو آگے بڑھایا جائے۔ اور سیکنڈ جو پیٹر کلارک تھا اس نے اس چیز کو تسلیم کیا تھا کہ ڈومینین اسٹیٹس کو آگے بڑھایا جائے گا، اور جو پینلی کنڈیشن اس وقت اویلیبل ہیں اس کو مکمل طور پہ ریموو کیا جائے گا۔ تو یہ بھی ایک کرپس مشن کی تجویزات میں شامل تھی۔ ونسٹن چرچل کمنٹ 2 years لیٹر، 2 سال کے بعد جو وچلٹز نے اس چیز پہ اپنے جو سینٹیمنٹ سے 2 سال کے بعد ان کو اظہار کیا، اور اس چیز کو محسوس کرتے ہوئے کہ یہ ایک لڑائی جو ہے نا وہ انڈیا کے ساتھ ڈیفینڈ کرنے میں بہت آگے بڑھ جائے گی، اس لیے اس سے ریزائن کرتے ہیں، اور آخرکار وہ اس چیز میں پیچھے ہٹنے میں اس میں کامیابی ہو چکا۔ مسلم لیگ اگست آفر جو دی گئیں اس میں کیا چیزیں شامل تھیں؟ مجسٹی گورنمنٹ کنسرن دیٹ فل ویٹ شوڈ بی گیون ٹو دا ویوز آف دا مینارٹی۔ جب مجسٹی اس وقت گورنمنٹ تھی اس کو مکمل طور پہ ویٹج دیا گیا تھا کہ جتنی بھی جو مینارٹیز تھیں یعنی کہ اقلیت تھی ان کو ریوائز کر کے اس چیز کو لے کے آنا اوپر، اور یہ اگست میں شامل تھی، اور جو باقی پوزیشن تھی مجسٹی گورنمنٹ کی وہ اس طرح رہ جائے گی، اور یہ کہتے ہوئے کہ ان تمام چیزوں کو ان کی جو رسپانسبلٹی ہے ان کو ٹرانسفر کیا جائے گا، اور ان کی جو انڈیا کے جو سسٹم ہے گورنمنٹ کا ان کے ویلفیئر میں اس چیز سے اتھرائز کیا جائے گا، تو اس کو کنٹین کر کے آگے بڑھایا جائے گا۔ اور بہت سارے جو انڈیا کی نیشنل لائف میں جو ان کی اتھرائزیشن کے ڈینائڈ تھے بہت ساری تعداد سی، اور ان کی جو پاور تھی، پاور آف ایلیمنٹس تھے انڈین نیشنل لائف کو آگے بڑھانے میں ان کی مدد فراہم کی جائے گی۔ ناؤ کوڈ دی پارٹیز ٹو کوریشن آف ایلیمنٹس اینڈ ریزرویشن، اور انہی چیزوں کو نہ ہی ان کو یہ شامل کیا جانا تھا جو کہ اس کرپس مشن میں شامل تھا اس کی آفرس میں۔ اس کے علاوہ سیٹسفائیڈ مسلم لیگ جو تھوڑی سی اس سے سیٹسفائیڈ لگ رہی تھی، اور اس کی جو اپریہنسو تھنگس تھی اسے ودرا کرنے کی، وہ ایک کنفیوژن کا شکار تھی، اور جو افواہیں چل رہی تھی انگریزوں کے ساتھ کہ وہ اسے ودرا کر لیں گے، اور جو محمد علی جناح کی جو خطرات تھے اور اس میں جاپانیز جو ایڈوانسمنٹ تھی یعنی کہ جو ترقی تھی جس طرح انہوں نے فیس کیا تھا اس
उसकी मॉडिफिकेशन के कंटेक्स्ट में वो एक खतरा इससे महसूस कर रहे थे. इफ एनी न्यू डिक्लेरेशन इज मेड ऑन द पार्ट ऑफ ब्रिटिश गवर्नमेंट डिपार्टमेंट ऑफ द डिक्लेरेशन ऑफ द अगस्त 1942, और एक जो न्यू डिक्लेरेशन था ब्रिटिश गवर्नमेंट की तरफ से जिसमें अगस्त 1940 को डिक्लेयर किया गया था टू द फ्यूचर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, जो कि इंडिया के कानून के तौर पर इस चीज़ को लेके आना था, और एनी प्रपोजल या एक कोई तजवीज़ जिसको मूव ओवर करना था विच कुड एनी मिलिटेट अगेंस्ट द मुस्लिम डिमांड फॉर मुस्लिम्स, और वो मुसलमानों की जो डिमांड थी उसके मिलिटेट कर रहा था, यानी कि उसके साथ जो खिलाफ था और उसमें तासब था और प्री जज इट, और उसमें तासब था, और डिनोंस इट एनी वे, और किसी भी एज सीम्स टू द मेन एफर्ट ऑफ द हिंदू लीडर्स, और बिल्कुल वो जो हिंदू लीडर्स की एफर्ट्स थी उसके उसी तरह लग रहा था कि उसमें मुसलमानों की कोई भी नुमाइंदगी नहीं है. इट विल नॉट ओनली क्रिएट एन प्रेसिडेंट्स कैस्ट ऑफ व्हाट रिजल्ट एंड डिजास्टर एंड द जस्ट ऑफ द वॉर, और ये जो जंग का जेस्टर चल रहा है उसमें सिर्फ और सिर्फ रिजल्ट के तौर पर तबाही ही है, और उसमें पाकिस्तान की अलग डिमांड्स की जो मुसलमानों की उसमें कोई भी चीज़ नज़र नहीं आ रही. ये मोहम्मद अली जिन्ना के जो खतरात थे क्रिप्स मिशन के अवाइल में. इसके अलावा द क्रिप्स मिशन 1942, द अगस्त ऑफर वाज सक्सीड द क्रिप्स मिशन, सर स्टैफर्ड क्रिप्स अराइव्ड इन इंडिया, और जो अगस्त ऑफर थी जिसमें क्रिप्स मिशन कामयाब हुआ था उसमें सर स्टैफर्ड क्रिप्स जो है ना 23 मार्च 1942 को यहाँ पे पहुँचते हैं अपने ख्यालात के साथ ऑफ एमजी टू नेगोशिएट टर्म्स विद द पॉलिटिकल पार्टीज ऑफ इंडिया, जो कि पॉलिटिकल पार्टी के जो वहाँ पे अवेलेबल थी उसको साथ नेगोशिएशन के लिए और उनको गवर्नमेंट के तौर पर इंडक्ट करने के लिए, ताकि जो इंडिया की वार एफर्ट्स हैं वुड बी हेल्प टू विनिंग द वार, ताकि उनको इसके नतीजे के तौर पर उसको जीता जा सके. विंस्टन चर्चिल वाज नॉट एंथुसिस्टिक, वो पुरजोश नहीं थे, एंड हैज एग्रीड ओनली द प्रोड्यूसिंग ऑफ द यूएस प्रेसिडेंट फ्रैंकलिन डेवलपमेंट, और उसमें एग्रीड थे कि वो किस तरह यूएस प्रेसिडेंट को फ्रैंकलिन डेवलपमेंट को रिजॉल्व को किस तरह सदाती तौर पर इसको एग्री करेंगे. वो सजेस्ट टू चर्चिल जो जिन्होंने 10 मार्च 1942 को क्रिप्स मिशन के तौर पर जो सजेस्ट किया था, जो तजावीज़ दी, एंड एस्टेब्लिश ए टेम्पररी गवर्नमेंट अलॉन्ग विद अमेरिकन आर्टिकल ऑफ कन्फेडरेशन, और अमेरिका के जो कानून के मुताबिक वहाँ पे जो डोमिनियन स्टेटस गवर्नमेंट का जो रिस्टोर किया था, यहीं के जो कंडक्ट किया था उसके वाइल में. Since Cripps had visited India once before in 1930 private, and his friendship with the Congress leader Pandit Jawaharlal Nehru was known, और जब क्रिप्स मिशन ने इंडिया का विजिट किया 1939 में, और उनकी जो दोस्ती थी कांग्रेस के लीडर पंडित जवाहरलाल नेहरू के साथ, वो सब जानते थे. देयर वाज सम एप्रीहेंशन अमंग मुस्लिम दैट द वुड ट्राई टू कंसीडर द कांग्रेस एट देयर कॉस्ट, और वो किसी भी दौर में वो कांग्रेस की कंसीडर के साथ वो उनकी जो एप्रीहेंशन चाहते थे. इसके साथ साथ जनाब की जो कोशिश थी डियर स्टूडेंट, वो इसको देख रहे थे कि जो क्रिप्स मिशन है उसमें मुसलमानों की अलहदा जो मुतालबात हैं, मुसलमानों के राइट्स के जो मुतालबात हैं, मुसलमानों के रिप्रेजेंटेशन के जो मुतालबात हैं, वो टोटली उससे डिनाइल था, और उसमें बहुत सारी चीज़ें ज़ाहरी तौर पर नहीं नज़र आ रही जो क्रिप्स मिशंस की ऑफ़र थी, और जो अगस्त ऑफ़र थी उसमें इसमें जो अलार्मिंग सिचुएशन थी जनाब के लिए डियर स्टूडेंट, वो इस चीज़ को देख रहे थे, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो इनके साथ बिल्कुल ही कन्फ्यूजन का शिकार थी, और वो यही चाह रहे थे कि वो एक प्ली कर रहे हैं, ये खेल रहे हैं, खा वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया हो, खा वो मुल्क की जो सियासी सूरत हाल हो, या इंडियन का डोमिनियन स्टेटस हो, और उनकी जो रिप्रेजेंटेशन हो ब्रिटिश इंडिया की, वहाँ पे वो एक दूसरे से पे करें, तो वो मुतमिन नहीं थे डियर स्टूडेंट. इन तमाम पैराग्राफ में ये चीज़ें ज़ाहिर होती हैं, और वो इन तमाम ऑफर्स को वो जो केयरफुली ड्राफ्ट किया था इनको जनरल टर्म्स में उसकी जो पार्टिकुलेशन है उससे वो दूर रहना चाह रहे थे, क्योंकि वो इसको कंसीडर नहीं कर रहे थे कि उसमें ज़ाहरी तौर पे मुसलमानों की जो टर्मिनोलॉजी है उसमें ये कभी भी ज़ाहिर नहीं हो रहा था कि मुसलमानों को एक अलग कौम के तौर पे बनाया जाएगा. इसके अलावा जो कांग्रेस वर्किंग कमेटी थी वो भी इस प्रपोजल को रिजेक्ट कर चुकी थी, और उसके जो फ्यूचर कमिटमेंट है और उसके जो सेल्फ डिटर्मिनेशन है उसके मतलब अपने जो खदशात वो ज़ाहिर कर चुकी थी. और मुस्लिम लीग जो इसके अकॉर्डिंगली जो क्रिप्स मिशन था और जो अगस्त ऑफर थी उसमें अपने वो चीज़ें पेश कर चुकी थी, और उसमें अपनी पहचान ढूंढ रही थी, और उन्होंने भी इस
جو کرپس پرپوزل ہے، چونکہ اس میں مسلمانوں کے لیے کوئی علیحدہ وطن کے طور پر کوئی ظاہری ڈیمانڈ نہیں شامل ہے، جو اس سے بھی انکار کر چکی تھی. سو ابھی تک جو اس کی بہت ساری چیزیں جو اس کو انالیسس کیا جا چکا تھا جناح کے تھرو، کرپس مشن سے کرپس ایفز کا جو اس کی کیبنٹ تھی، اس میں آپس میں جو اس کی نمائندے خان تھے، ان کی پارٹیشن کے کنٹیکس میں بہت ساری چیزیں کنفیوژن کا شکار تھی، اس لیے جناح نے ان تمام چیزوں کو ماننے سے انکار کر دیا، اور یہی چیز جو ہے نا ایٹ دا اینڈ تک یہ چیز چلتی رہی. پرنسپل آف سکسیشن امبیڈڈ ان دا کرپس آفر ویریبلی انویلنگ اور پرونس، اور جو اس کے جو اصول تھے اس میں جو انویلنگ تھے، جو یونین پارٹی تھی اور جو پروونسز تھے، اس کو ڈائریکٹلی برٹش وہ اس کو نہیں کرنا چاہ رہا تھا، اور اس کی جو اس کے ڈیمانڈ کے طور پہ جو لاہور ڈیمانڈ ہے وہ سامنے آئی، اور جناح نے ان چیزوں کو اپنی پلیٹ فارم کے تھرو، مسلم لیگ کے تھرو اس اسٹیٹس کو وہاں تک ریلائز کرانے کے لیے لاہور ریزولوشن پریزنٹ کی، تاکہ ان کو پتہ چل سکے کہ ان مسلمانوں کا ایک سوورن اسٹیٹ کے حوالے سے کیا سٹانس ہے. یہی کچھ آرگومنٹ سے مسلمانوں کی ویٹیج کے کنٹیکس میں جو جناح نے اپنے کرپس مشن کے آفر کو ایگریڈ کے ساتھ ساتھ اپنی جو کوششیں تھی ان کو ملانے کی کوشش کی، اور جو کانگریس اور آلریڈی جو چیزیں اس کرپس مشن کو ریجیکٹ کر چکے تھے، وہ ان کی کوششیں بیکار ہو چکی تھی کرپس مشن کے حوالے میں. اس کے علاوہ جو دوسرا کنسیپٹ تھا یونائٹڈ انڈیا کا، اور کانگریس کے ساتھ مل کر کے ہم اکٹھے ایک ایگریمنٹ کے ساتھ مسلمان بھی ساتھ اس میں مل کے اس کو وہ بھی نن ایکسیشن کیا گیا تھا آگے بڑھانے کے لیے. مطلوب الحسن سعید ایکسپلین دا ون سیریز، اور مطلوب الحسن ایک لیڈر تھے، انہوں نے بھی اس چیز کو کس طرح ایکسپلین کیا یہ دیکھتے ہیں. دیٹ آئی ڈیڈ ناٹ ایگزامپلی پروناؤنس فیور آف پاکستان، اور یہ ٹوٹلی پاکستان کے فیور میں نہیں تھے. ہی ایکسپریس سیٹسفیکشن آف دا ریکگنیشن آف اٹس پاسبل امپلائڈ ٹو دا نن. اگر مختصر اس پہ بات کی جائے کہ کرپس اگست مشن میں پاکستان کے اوائل میں قائد اعظم کے تھرو یا سید حسین اور بہت سارے لیڈران کے تھرو، ان کی جو وجسٹی گورنمنٹ اس کے تھرو انہیں یونین پارٹی اور کانگریس پارٹی کو جو قائل کرنے کی کوشش کی، اور بہت ساری ممکنات بتانے کی کوشش کی، وہ پاکستانی انڈین مسلمانوں کے لیے یعنی کہ علیحدہ وطن کے مطالبے کے لیے وہ اس میں فلفل نہیں اتر رہی تھی. جس لیے اب جو جناح کو اس کے اوائل میں جو خطرات تھے ڈیئر اسٹوڈنٹ، انہوں نے اس چیز کو ریجیکٹ کیا اور اپنے لیے ایک علیحدہ وطن بنانے کے ان کے تجویز پیش کی، جس میں ریزولوشن 1940 جو لاہور قرارداد ہے اس کے تھرو اپنی ایک علیحدہ پیشکش پریزنٹ کرنے کی کوشش کی، تاکہ ایک مسلمانوں کی علیحدہ شناخت ہو سکے. اس کے علاوہ جو بریچر کمنٹ تھا اور ٹرمپ کارڈ تھا جناح کا، اینڈ دا برٹش واز ٹو بی یوزڈ ود ڈیویسٹنگ افیکٹ ان دا لاسٹ اسٹیج لیڈنگ ٹو دا پارٹیشن، اور وہ آخری اسٹیج تک جو پارٹیشن تھا اس کو افیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے تھے، تاکہ وہ جناح کو جو ہے نا موٹیویشن لے کر اس کو مطمئن کر سکیں. اور the breach's director could not have been due to the Congress declaration being insincere، اور جو ان کا جو بریچر اس چیز سے ریگریٹ محسوس کر رہا تھا، جو کانگریس کا ڈکلیریشن تھا اس میں جو انسنسیریٹی اس میں شو کر رہی تھی. اور جو گاندھی کا ایکسپیرینس ہے فرسٹ ورلڈ وار کا، جناح سسپیشی واز جسٹیفائڈ، اور جناح کو مشکوک تھا کہ وہ کس طرح اس کو جسٹیفائی کرتے ہیں. In 1942 گاندھی said that was fighting for liberty in order to evolve a national government suited to genius of India. اور گاندھی چونکہ اس میں وہ علیحدہ ہندوستان کے لیے اپنی نیشنل گورنمنٹ کے لیے اس میں سٹرگل کر رہے تھے، اس میں بھی جناح کچھ بات ہے. اور جناح کا جو ایسٹیمیٹر جو اندازہ تھا، the function of the national government in war was time to meet both the contingencies، اور جو دونوں مطالبات ہیں ان کو وہ اس کے مطابق پورا نہیں اترے گا کانگریس کے ساتھ بھی مل کے، جن کے کرپس آفر جی تو کرپس مشن جو تھا اگست آفر بھی تھی، اس میں بھی صرف اور صرف ایک اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک پولیٹیکل گیم ہی تھرو کی گئی تھی انگریزوں کی طرف سے. اس کے علاوہ جو گاندھی کا جو طریقہ کار تھا، جو اپنی پارٹی کے لیے لڑ رہے تھے نیشنل گورنمنٹ کے لیے، اس میں بھی وہ محسوس کر رہے تھے جناب کہ اس میں بھی مسلمان کے لیے کچھ نہیں ہوگا. اس کے علاوہ دو ایکسیس انٹری تھی، پاور ایکسیس کی جو انٹری تھی انڈیا کی نیشنل گورنمنٹ کے، اس کی جو پوزیشن تھی اس میں بھی جو انڈیا کے جو فیٹ ہے، اس کی جو قسمت ہے، جو فیصلہ کیا گیا تھا اس میں بھی ٹھیک نظر نہیں آ رہا تھا. ان دا اینڈ ود ڈیفیٹ آف ایکسیس، اور آخر میں جو ایکسیس پاور تھی اس کی شکست، اینڈ برٹن ریمیننگ ان انڈیا وڈ بی ان اے پوزیشن ٹو ڈیسائڈ دا فیٹ آف دا مسلمانس. اور برطانیہ جو ہے نا وہ انڈیا کے مسلمانوں کی فیصلہ کرنے میں، اس مسلمانوں کی قسمت کا فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں
बाकी नहीं रहे थे। well disgraceful the Congress and the remaining disgraceful to the British let them fight it out is one of those cases but definitely at the end जो है ना वो आप कह सकते हैं कि जो कांग्रेस थी या क्रिप्स मिशन था जो अगस्त आवर्स थी सब अपने अपने जो पॉलिटिकल विंग था उनको सरवाइव करने की कोशिश कर रहे थे और जो डियर स्टूडेंट कांग्रेस थी जवाहरलाल नेहरू के थ्रू उनकी भी अपने ही मुतालबात थे कि मुसलमान जो है ना उनके साथ मिलकर एक नेशनल गवर्नमेंट तरतीब दे। जबकि जिन्ना जो देख रहे थे इन दोनों ऑफर्स की तरफ से कांग्रेस की तरफ से मिशन की तरफ से अंग्रेजों की तरफ से ब्रिटिश इंडिया की तरफ से या कि उनमें मुसलमानों के लिए कोई भी को शनाख्त ज़ाहरी तौर पर नज़र नहीं आ रही थी। इसलिए जिन्ना को जो शकुक शुबहात है उन्होंने लाहौर रेजोल्यूशन के थ्रू अपना एक अलहदा स्टेटस बरकरार रखने की कोशिश की और उनको इस चीज़ से बताया कि वो मुसलमान कम्युनिटी को इन तमाम सिचुएशंस में अपनी जो स्ट्रगल है नेशनल केसेस में वो जारी सारी रखेंगे। और मोहम्मद अली जिन्ना की जो ख्यालात थे अंग्रेज जानते थे कि वो इस किस्म की ट्रीटमेंट मुस्लिम लीग के साथ कभी वो बर्दाश्त नहीं करेंगे, लिहाजा उनकी जो ये ऑफर्स थी उनको रिजेक्ट किया गया था। डियर स्टूडेंट ये था लेक्चर पार्ट 2 जिसको हमने सिर्फ एनालिसिस पेश किया और बहुत सारे कमेंट्स थे कि टू दी पॉइंट ये जो पूरे का पूरा एक बहुत लेंथी है क्योंकि बहुत सारे लड़के जो कमेंट्स कर रहे थे उन्होंने ये बताया था कि आप जो है ना इसको सिर्फ तजज़िये के बेस तक रखें और पूरी टू दी पॉइंट वो चीज़ें ना पढ़ा करें। इस लेंथी वीडियो चल रही है तो इसमें डियर स्टूडेंट मेरा कोई कसूर नहीं है क्योंकि आपका करिकुलम भी इस किस्म का ये आपको मैंने प्रेजेंटेशन दी है कि पूरे का पूरा इस पार्ट 4 में जो क्रिप्स अगस्त मिशन आवर थी। अगर आपको ये पसंद आए तो इसमें लाजमी बताइएगा, हम इसी चीज़ को कंटिन्यू रखेंगे और जो आपका थीम है वो आपको प्रेजेंट करेंगे ताकि आपको पता चल सके कि आखिर इसमें लेक्चर्स में है क्या, इस टाइटल में इस है क्या और जो यहाँ पे दिया गया है इसमें है क्या। तो ये डियर स्टूडेंट ये था यूनिट 5 का लेक्चर 4 जिसमें सेल्फ असेसमेंट है, कुछ क्वेश्चंस है और कैबिनेट मिशन प्लान एंड 3 जून प्लान के साथ लेक्चर 5 में लेक्चर पार्ट 5 में यूनिट 5 के फिर हाजिर होंगे। हमें दीजिएगा इजाज़त। और ये आपको हमने एक अलहदा आपके कमेंट के मुताबिक इसको बताने की कोशिश की है ताकि वीडियो की लेंथ ना हो जाए। और अगर आपको यही तरीका अगर पसंद है तो हमें बताइएगा ताकि आप ऐसे मसीह लर्न कर सकें और अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर सकें, अपने नॉलेज को एनहांस कर सकें। लेक्चर पार्ट 5 के साथ एक दफ़ा फिर हाजिर होंगे। इससे पहले कि लेक्चर का अख्ताम करें इन तमाम चीज़ों को, इन तमाम लेक्चर्स को, इस चैनल्स को अपने दोस्तों को शेयर करें ताकि वो भी इससे मुस्तफ़ीद हो सके। हमें दीजिए इजाज़त हमारी तरफ से। अल्लाह हाफ़िज़।